अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द न्यूज़ वे का ख़बरनामा। ये रही सुर्खियाँ। तेलंगाना में 10वीं के इम्तिहानात फिर मुलतवी। चौथे मरहले के राशन किट्स मौलाली इलाके में बीजेपी एमएलसी और मीर फिरासत अली बाखरी के हाथों तकसीम किए गए। मीरक के मौके पर आज अवाम का हुजूम रामनगर और बेगम बाज़ार के मछली मार्केट में देखा गया। निर्मल कलेक्टर ऑफिस में मिस फायर, पुलिस कांस्टेबल जख्मी। डॉक्टर मोहम्मद सलीम तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी मुकर्रर। हुकूमत की शराइत की पाबंदी के साथ नमाज़ों का एहतमाम करें, मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद का बयान। हैदराबाद में कोरोना वायरस से सहाफ़ी की मौत। हुकूमत के जारी शराइत के साथ नमाज जुमा व जमात नहीं हो सकती, मौलाना सैयद कल्बे जवाद नकवी। सीनियर सहाफ़ी सैयद अताउल्लाह खोवंद मीरी का इंतकाल। तेलंगाना हुकूमत ने 8 जून से दोबारा शुरू होने वाले 10वीं जमात के इम्तिहानात को मुलतवी करने का ऐलान किया। रियासती हाईकोर्ट की जानिब से हैदराबाद को छोड़कर रियासत भर में इम्तिहानात मुनक़िद करने की इजाज़त देने के बावजूद हुकूमत ने गैर मुतवक्को तौर पर इम्तिहानात मुलतवी करने का फ़ैसला किया। हुकूमत का एहसास है कि रियासत भर में एक ही मरतबा इम्तिहानात मुनक़िद करवाए जाएँ तो तलबा के लिए सूदमंद होगा। बताया गया है कि कल इतवार को चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव एक इजलास मुनक़िद करते हुए इम्तिहानात के सिलसिले में अहम फ़ैसले लेने वाले हैं। आज बीजेपी एमएलसी रामचंद्र राव और बीजेपी अक़लियती मोर्चे के तर्जुमान मीर फिरासत अली बाखरी ने प्राइम मिनिस्टर फूड फॉर पुअर प्रोग्राम के तहत मौलाली असम्बली हल्के मलकाजगिरी में ज़रूरतमंद ख़ानदानों में तकसीम किया। इस काम को मीर फिरासत अली बाखरी ने हैदरी एजुकेशनल एंड सोशल वेलफेयर सोसाइटी के इश्तिराक से अंजाम दिया। तमाम लोगों में राशन किट्स के साथ साथ ज़रूरी अशिया भी दी गईं। इस मौके पर मोहम्मद वसीमुद्दीन खादर शेख व ए संतोष गौड़, मौलाली डिवीज़न सदर जी चंद्रशेखर यादव, रेहान हैदर और दीगर मौजूद थे। मौसम बरसात की आमद से क़ब्ल मीरक के मौके पर आवाम मछली का इस्तेमाल करती हैं और मीरक के मौके पर मछली के ताजिर भी मछली को ज़्यादा दाम में फ़रोख्त करते हैं। इसके बावजूद भी आवाम मछली की ख़रीदारी के लिए रामनगर और बेगम बाज़ार में आवाम के सरों का समुंदर नज़र आया। जबकि इस कोविड-19 कोरोना वायरस की वबा को लेकर हुकूमत संजीदगी से काम कर रही है। दिन ब दिन कोरोना वायरस के मरीज़ों में इजाफ़ा देखा जा रहा है। इसके बावजूद भी आवाम में सोशल डिस्टेंसिंग नहीं देखी गई। रियासत तेलंगाना के निर्मल मुस्तखर में वाक़े कलेक्टर ऑफिस में इत्तेफाकी तौर पर बंदूक चल जाने से पुलिस कांस्टेबल ज़ख्मी हो गए। कांस्टेबल शंकर गौड़ बंदूक साफ़ कर रहे थे कि इत्तेफाकी तौर पर मिसफायर हो गया और गोली इनके सीने में लग गई, जिसके नतीजे में वो ज़ख्मी हो गए। इन्हें इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने डॉक्टर मोहम्मद सलीम को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का सेक्रेटरी मुकर्रर किया। डॉक्टर सलीम ज़माने तालिबे इल्मी में कांग्रेस पार्टी के लिए सरगर्म काम कर चुके हैं और वो मेदक डिस्ट्रिक्ट यूथ कांग्रेस कमेटी के नायब सदर की हैसियत से काम कर चुके हैं। इसके अलावा भी दौरान मुलाज़मत यूनानी मेडिकल ऑफिसर के जोनल सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी और सदर की हैसियत से खिदमत अंजाम देते हुए इन्होंने मुख्तलिफ़ मसाइल पर न सिर्फ हुकूमत से बल्कि अदालत आलिया से रुजू होते हुए हल करवाने में कामयाबी हासिल की। पार्टी और यूनानी सिस्टम के लिए खिदमत को मद्देनज़र रखते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने इन्हें सेक्रेटरी मुकर्रर किया। डॉक्टर मोहम्मद सलीम ने उत्तम कुमार रेड्डी का शुक्रिया अदा करते हुए अपने बयान में कहा कि वो कांग्रेस को मुस्तहकम कराने और इसके तमाम प्रोग्राम्स में भरपूर हिस्सा लेंगे और ऑल इंडिया सदर कांग्रेस कमेटी सोनिया गांधी और नौजवान रहनुमा राहुल गांधी के अहकामात की पाबंदी करते हुए तेलंगाना रियासत में कांग्रेस को मजबूत बनाने के लिए अंत तक जद्दोजहद करेंगे। डॉक्टर मोहम्मद सलीम मरहूम मोहम्मद सरदार जमील कांग्रेस लीडर जोगी पेट के फर्जंद हैं।
مولانا حافظ پیر شبیر احمد صدر جمعیت العلماء تلنگانہ و آندھرا پردیش نے اپنے ایک صحافتی بیان میں کہا ہے کہ ایک عرصے کے بعد مساجدوں کو عام مسلمانوں کے لیے کھولنے کا اعلان کیا، جس کا کل پیر 8 جون سے آغاز ہوگا، لیکن مساجد اب بھی تمام مسلمانوں کے لیے نہیں کھلیں گی، کیونکہ حکومت نے ایسی سخت شرائط عائد کی ہے کہ جن کی وجہ سے بستی کے تمام مسلمان اپنے علاقے کے مساجد میں 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرنے سے قاصر ہیں۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ حکومت نے پہلے تو صرف 5 مسلموں کو مسجد میں نماز ادا کرنے کی اجازت دی تھی اور باقی تمام مسلمان جو پابندی کے ساتھ مساجد آیا کرتے تھے وہ نماز با جماعت کی سعادت سے محروم رہ گئے، لیکن اب حکومت نے نماز کی ادائیگی کی مشروط اجازت دی ہے۔ ملک میں کرونا وبا کے پھیلاؤ کے لیے مسلمانوں خصوصاً تبلیغی جماعت کو ذمہ دار قرار دے کر ماحول میں جو زہر گھولا گیا، اس کے پیش نظر مسلمانوں کو تمام احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا ہے کہ حکومت ہند نے 8 جون سے مشروطہ طور پر مساجد کو کھولنے کا اعلان کرتے ہوئے چند شرائط عائد کیے ہیں اور سماجی دوری کے اصول پر عمل آوری کو بہت زیادہ اہمیت دی ہے۔ ہم پر بھی اس کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے تمام مسلمانوں سے گزارش کی ہے کہ گھر سے باوضو بنا کر اپنے ساتھ جانماز لے کر جائیں اور مسجد میں صرف فرض نماز کی ادائیگی کے بعد کسی سے مصافحہ کیے بغیر گھروں کو واپس ہو جائیں اور سنت و نوافل گھروں میں ادا کریں۔ خطیب صاحبان سے بھی درخواست ہے کہ وہ جمعے کا خطبہ مختصراً دیں۔ مساجد کے انتظامی کمیٹیاں فرش کی پابندی سے صفائی کروائیں۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت کے گائیڈ لائنز میں کہا گیا ہے کہ مصلی مسجد میں داخلے سے قبل سینیٹائزرز یا صابن سے ہاتھ دھو لیا کریں، لیکن سینیٹائزرز میں چونکہ الکوہل ہوتا ہے، اسی لیے مصلیان صرف صابن سے ہاتھ دھو لیا کریں۔ اس کے علاوہ ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ احتیاط کا تقاضا ہے کہ 60 سال سے زائد عمر کے افراد اور 10 سال سے کم عمر بچے مساجد جانے سے احتراز کریں۔ حیدرآباد میں کرونا وائرس سے ایک صحافی کی موت ہوئی اور ایک سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والے صحافی جو اس وقت کرونا وائرس سے مثبت پائے گئے گاندھی ہاسپٹل میں زیر علاج ہے۔ منوج کمار نامی صحافی جو ٹی وی 5 کے کرائم رپورٹر تھے اور گزشتہ چند دنوں سے گاندھی ہاسپٹل میں زیر علاج تھے، آج ان کی موت ہو گئی۔ منوج کمار مادنا پیٹ سعید آباد کے ساکن تھے۔ دی نیوز وے کی جانب سے تمام صحافی برادران سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ اپنے کام کے ساتھ ساتھ اپنا بھی خیال رکھیں۔ اس مہلک وبا سے آپ محفوظ رہیں گے تو اپنے گھر کو اور اس وبا سے محفوظ رکھ سکیں گے۔ حکومت کے 8 جون کی عبادت گاہوں کو کھولنے کے فیصلے پر امام جمعہ مولانا سید کلب جواد نقوی نے آج اپنے بیان میں کہا کہ حکومت نے مسجدوں کو کھولنے اور نماز جماعت ادا کرنے کے لیے جو شرطیں رکھی ہیں، ان پر عمل کرتے ہوئے مسجدوں میں نماز جمعہ جماعت کے ساتھ نہیں ہو سکتی، مگر فرادہ نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ مولانا نے کہا کہ نماز جماعت کے لیے 5 فٹ کی دوری صحیح نہیں ہے اور نہ اتنے فاصلے سے جماعت ہو سکتی ہے، اس لیے ابھی ہم مسجدوں میں نماز جماعت اور نماز جمعے کے لیے نہیں جا سکتے، کیونکہ 5 فٹ کا فاصلے کے ساتھ نماز جماعت نہیں ہوگی، البتہ فرادہ اکیلے نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ عبادت گاہوں میں چند لوگ فاصلے کے ساتھ آئیں، لوگوں کو یہ سمجھانا ابھی ممکن نہیں۔ نماز جمعہ کا اعلان ہوگا تو مسجدوں میں بھیڑ آئے گی، جسے روکا نہیں جا سکتا، اس لیے ابھی آصفی مسجدوں میں جمعے کی نماز نہیں ہوگی۔ مولانا نے کہا کہ ابھی جب تک حالات صحیح نہیں ہوتے اور فاصلہ رکھنے کی شرائط ختم نہیں ہوتی، آصفی مساجد میں نماز جماعت نہیں ہوگی۔ سینئر صحافی و سب ایڈیٹر روزنامہ سیاست سید عطا اللہ خوند میری کا آج اچانک انتقال ہو گیا۔ وہ 58 برس کے تھے۔ تدفین صبح 8 بجے حضیر بندگی میاں ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کاچی گوڑا کے قبرستان میں عمل میں آئی۔ پسماندگان میں بیوہ کے علاوہ اور ایک لڑکا شامل ہے۔ مرحوم سید مبارک مسعود کالا ڈیرہ کا بڑے بھائی تھے۔ مزید تفصیلات کے لیے 9949670253 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب ہمیں دے اجازت، خدا حافظ۔